औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। वमा उबर्रिउ नफ्सी, हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम फरमाते हैं कि मैं अपने नफ्स को बरी नहीं समझता। इन्नन नफ्स लअम्मारतुम बिस्सू, नफ्स अम्मारा है, बुराई की तरफ रागिब करता है। इल्ला मा रहिम रब्बी, मगर जिस पर रब जो है रहम फरमाए। इन्ना रब्बी गफूर रहीम, बेशक मेरा रब माफ फरमाने वाला है और रहम फरमाने वाला है। ठीक है, तो मैं तो यानी जो कल हमने पढ़ा था, उन्होंने कहा जी मैं जेल से बाहर नहीं आऊंगा जब तक जो है वो इस बात को वाज़े न कर दिया जाए कि मुझे क्यों जेल में डाला गया और मुझ पर इल्जाम क्या था। तो ये चीजें वाज़े हो जाए तो फिर मैं आ जाऊंगा बाहर। ठीक है जी। तो ये बात फरमा के, तो आपने ये फरमाया कि ये नहीं समझता कि मैं बरी ज़िम्मा हूँ हर चीज से, बस ये कि अल्लाह मुझ पर, अल्लाह ने करम किया है तो मैं बेगुनाह हूँ इसमें। वकाल मालिक हूँ, तो बादशाह ने कहा ये तो नहीं भी, भाई उसको ले आओ, अब उसको ले आओ। बादशाह ने पूरी तफ्तीश की और हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम बेगुनाह करार पाए। फरमाया उनको जेल से ले आओ। अस्तखलिसु लिनफ्सी, मैं उन्हें अपना खास करीबी मुकर्रर करता हूँ। फलम्मा कल्लमहु, जब बादशाह के पास हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम आए और बात की, काल इन्नकल यौम लदीना मकीन अमीन, अब आज हमारे पास आप अमीन हैं, अमानतदार हैं, आप जो है ना किसी खयानत के मर्तकब नहीं हुए। काल, हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम ने कहा जब बादशाह के पास आए, इजालनी अला खजाना अर्द, आप मुझे वजीर खजाना बना दें। इन्नी हफीजुन अलीम, मैं इसकी हिफाजत भी करूंगा और मैं अहले इल्म भी हूँ। तो आपने वजारत मांगी उस बादशाह से। बादशाह ने जब आपको करीबी बना दिया और जगह दी, ओहदा दिया, तो उन्होंने कहा मुझे ओहदा दें वजीर खजाना का। तो ये वजीर खजाना के इसलिए कि आपने ख्वाब की ताबीर फरमाई कि 7 साल जो है वो खूब जो है वो गंदम उगाई जाए, फिर अगले 7 साल उसको किस तरह जो है ना वो उसको छुपा के रखना है, एहतियात करनी है, फिर जो है गरीबों में तकसीम करनी है। तो इसलिए आपने वजारत खजाना मांगी। तो इससे ये मालूम हुआ कि अगर कोई किसी चीज का अहल है तो मांग सकता है, भाई ये ओहदा मुझे दे दें, मैं इसको अच्छे तरीके से चलाऊंगा। जो अहल ना अहल है उसको तो देना नहीं चाहिए। जो अहल है तो वो मांग सकता है कि मैं इस चीज का अहल हूँ। हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम इस चीज के अहल थे। वकदालिक मक्कन्ना यूसुफ फिल अर्द, अल्लाह फरमाते देखें किस तरह हमने यूसुफ को एक ठिकाना अता फरमाया। ये तबाव मिन हैथु यशा, जहाँ चाहता था वो रहता था। नसीब बिरहमतिना मन नशा, हम अपनी रहमत जिसे चाहें दे दे। वला नुदियु अजरल मुहसिनीन, तो नेकों का अजर हम जाया नहीं करते। वल अजरुल आखिरत खैरुन, और आखिरत का अजर इससे बेहतर है। दुनिया में तो हमने उन्हें इज्जत दी, जो है वो वजारत दी, आखिरत का इनकी इज्जत इससे बेहतर है लिल्लज़ीन, उन लोगों के लिए जो ईमान वाले हैं और परहेजगार हैं। तो यूसुफ अलैहिस्सलाम वजीर खजाना बन गए। फिर वो 7 साल लगातार उन्होंने फसलें उगाई और उनको जमा किया। अगले 7 साल जब आए, कहत पड़ गया, तो लोगों ने दूर दूर से फिर मिस्र का रुख किया। कनान में आपका खानदान था, हजरत याकूब अलैहिस्सलाम और आपके 11 भाई वहां रहते थे। तो वहां तक बात पहुंची कि भाई मिस्र का जो बादशाह है तो वो बड़ा सखी है और उसने माल जमा किया है, अनाज जमा किया है, लिहाजा हमने वहां जाना है। तो उन्होंने वहां से जितना उनके पास जमा पूंजी थी तो वो लेके आ गए। वजा इख्वत यूसुफ फदखलु अलैहि, यूसुफ के भाई आए तो फारफहुम, तो यूसुफ अलैहिस्सलाम उन्हें पहचान लिया, लेकिन वो आपको न पहचान सके, क्योंकि बचपन में यूसुफ अलैहिस्सलाम ने उनको देखा था, वो बड़े थे, आप छोटे थे, आपके खदोखाल बदल गए उनके, तो फिर उस हिसाब से वलम्मा जहज़हुम बिजहाज़िहिम, तो यूसुफ अलैहिस्सलाम ने उन्हें पूरा सामान दे दिया। कालू तूनी बिअखिल लकुम मिन अबीकुम, उन्होंने कहा जी आपका कोई और भाई है? उन्होंने कहा जी है, और मैं उसको भी लाना, अगली बारी आना और उसको भी लाना। आप देखें मैंने आपको पूरा पूरा जो है वो दिया है और इसमें कोई कमी नहीं की। तो बहरहाल मैंने तुम्हारी मेहमान नवाजी भी की है, तो आइंदा आना है तो अपने भाई को लाना। फ़इलम तातूनी, अगर तुम अपने भाई को नहीं लाए
तुम मेरे पास मत आना, तुम्हें कुछ नहीं मिलेगा। काल सनोराविद अनहु अबाह व इन्ना लफाइल, उन्होंने कहा जी जरूर हम अपने वालिद साहब से जो है वो अर्ज करेंगे तो वो उनको छोड़ेंगे। बिन्यामीन जो हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम का हकीकी भाई था, वो अभी हजरत याकूब अलैहिस्सलाम के पास था, बाकी भाई आ गए थे। यूसुफ अलैहिस्सलाम की जुदाई के बाद फिर हजरत याकूब अलैहिस्सलाम ने यूसुफ अलैहिस्सलाम के भाई बिन्यामीन से फिर उनसे साथ रहने लगे। वक़ाल लिफ़ित्यान हिजालु बिदअतुम फ़ी रिहालिहिम, हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम ने अपने कारिंदों से कहा कि जो हमने इनसे पैसे लिए हैं ना, वो इनकी खुर्जियों में डाल दो, वो जो बोरियां उनमें डाल दो, ताकि जब वो घर जाएंगे देखेंगे भी पैसे भी हमें मिल गए, हमें दाने में मिल गए, तो वापस आ जाएंगे। जब ये लोग वापस आ जाए तो उन्होंने कहा जी अब्बू जी भाई को साथ हमारे भेजें, बादशाह बड़ा अच्छा है, नाप तोल में बड़ी अच्छी तरीके से वो देता है, हमारी हिफाजत भी की, लिहाजा आप हमारे इस भाई को भी साथ ले चले। उन्होंने याकूब अलैहिस्सलाम ने कहा भी मैं तुम पर कैसे यकीन करूं, जिस तरह पहले यूसुफ अलैहिस्सलाम को ले गए थे तुमने क्या किया, तो मैं तो तुम पर नहीं यकीन कर सकता, अल्लाह ही बेहतर है हिफाजत फरमाने वाला। जब उन्होंने खुर्जियां वलम्मा फतह मताहम, जब उन्होंने अपना सामान खोला तो उसमें देखा भी पैसा वही है, सारे पैसे वापस हो गए हैं, फ्री में जो है वो अनाज मिल गया है। कालू या अबाना मा नबगी हादी बिदातुन रुद्दत इलैना, अब्बू जी ये तो हमें माल दोबारा वापस आ गया है, तो ये तो बड़ा अच्छा है, लिहाजा हम अपने भाई को साथ ले जाएंगे, एक और ऊंट अनाज का ले आएंगे। तो उन्होंने कहा जी मैं उस वक्त आपको आपके साथ नहीं भेजूंगा इसको, कि तुम पक्का अहद लो अल्लाह ताला का कि हम इसको वापस ले आएंगे। हाँ अगर खुदा की कोई करनी हुई वो अलग बात है, लेकिन तुम पुख्ता अहद मेरे से लो। उन्होंने कहा जी बिल्कुल ऐसा ही है। फिर वो हजरत याकूब अलैहिस्सलाम तैयार हुए कि ठीक है तुम इसको ले जाओ, लेकिन एक उन्होंने वसीयत की, वक़ाल या बनी ला तदखुलू मिन बाबिन वाहिद, मेरे बेटे एक ही दरवाजे से मत दाखिल होना, मुख्तलिफ दरवाजों से दाखिल होना, क्योंकि 11 भाई हैं माशाल्लाह, तगड़े मोटे ताजे खूबसूरत, एक दरवाजे से जाएंगे नजर भी लग सकती है, तो लिहाजा आप लोग अलग अलग दरवाजों से जाना। वमा उगनी अन्कुम मिनल्लाहि मिन शै, मैं इससे ये मेरी एक तदबीर है, इससे ये नहीं हो सकता कि अगर अल्लाह तुम्हें कोई मुसीबत में डालना चाहे तो मैं नहीं बचा सकता, ये एक तदबीर है, मेरा तो अल्लाह पर है। तो वलम्मा दखलू मिन हैसु अमरहुम अबूहुम, वो जब मिस्र में दाखिल हुए जिस तरह बाप ने कहा था ऐसे ही मुख्तलिफ दरवाजों से दाखिल हुए। मा कान युगनी अन्हुम मिनल्लाहि मिन शैइन इल्ला हाजतन फी नफ्सी याकूब कदहा, कोई चीज उन्हें अल्लाह से नहीं बचा सकती, बस वो एक याकूब का एक ख्वाहिश थी, तो वो फैसला उन्होंने किया। ये अल्लाह फरमाता है, अल्लाह जो है वो इल्म वाला है, और वो इल्म वाले हैं याकूब अलैहिस्सलाम, हमने उनको इल्म सिखाया, लेकिन अक्सर लोग इस बात को नहीं जानते। आगे हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम के पास, वलम्मा दखलू अला यूसुफ अवा इलै अखा, जब भाई आ गए यूसुफ अलैहिस्सलाम के पास तो पहचान लिया अपने भाई को। काल इन्नी अना अखूक, बिन्यामीन को यूसुफ अलैहिस्सलाम कहा कि मैं तुम्हारा भाई हूँ, परेशान ना होना। अलग जाके ना, तो ज़ाहिर है ये अल्लाह तबारक व तआला का कुरान है, एक बात फिर अगली वहां से शुरू करना जहाँ से बीच वाला खुद बंदा समझे। वहां दाखिल हुए, फिर याकूब यूसुफ अलैहिस्सलाम ने उनको उनके लिए खाना तैयार किया और फरमाया कि जो सगे भाई हैं वो अलग अलग बैठे हैं, सारे सगे भाई अलग बैठे हुए थे, बिन्यामीन अकेले बैठे हुए थे। उनका जी क्या हुआ, उनका जी मैं अकेला हूँ, मेरा सगा भाई वो यूसुफ है, वो है नहीं। फरमाया मुझे अपना भाई मान लो, आ जाओ। तो उनको अपने खाने के साथ मिला लिया यूसुफ अलैहिस्सलाम ने। फिर खाते खाते आपने फरमाया कि तू मेरा भाई है, परेशान ना हो, ठीक है जी, और इसका इजहार भी नहीं करना फिलहाल, मैं इसकी कोई तरकीब करता हूँ मैं। तो वो बड़े खुश हुए। तो फलम्मा जहाज़ुम बेजहाज़िम, तो हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम ने उनको सामान तैयार करके दे दिया। प्याला जो था वो अपने भाई के उस बोरी में डाल दिया। जब वो ये सामान लेके निकले तो सुम अज़्ज़न मुअज़्ज़िन, एक निदा देने वाली निदा दी, अय्यतुल ईर, ए काफिले वालों, इन्नकुम सारिकुन, तुम चोर हो। जब ये वहां से निकले बाहर थोड़ा सा, तो पीछे से बंदा आ गया, उन्होंने कहा तुम चोर हो काफिले वालों। कालू, तो उन्होंने कहा वाकबुल अलैहिम, मुतवज्जे होके उस आदमी की तरफ, जाहिर है वो पुलिस वाला था जो हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम का था। माजा तफकिदून, तुमने क्या खोया है, तुम जो हमें कहते हो ना कि चोर हैं, तो भाई तुमने क्या खोया है। उन्होंने कहा जी बादशाह का प्याला नहीं है, जो भी प्याला लेके आएगा ना हम उसे एक ऊंट इजाफी देंगे। उन्होंने कहा अल्लाह की कसम हम भाई चोर नहीं है, हम यहाँ फसाद करने के लिए नहीं, यहाँ तो हम यहाँ तो दाने लेने आए थे, अनाज लेने आए थे, हम यहाँ चोरी करने आए हैं।
قالوا فما جزاؤ ان کنتم کاذبین، تو اس کارندے نے کہا بھائی اگر کسی کی کھرجی سے نکل آ جائے یہ پیالہ تو پھر اس کا بدلہ کیا ہے، اس کی سزا کیا ہے؟ انہوں نے کہا جی اس کی سزا یہ ہے کہ جس کی بوری سے پیالہ نکل آئے نا وہ بندہ قید کر دیا جائے گا، یہی صلہ ہے ظالموں کے ساتھ، ایسے ہی ہوتا ہے۔ تو انہوں نے کیا کیا، اس پولیس والے نے پہلے دوسرے بھائیوں کی بوریوں کو دیکھا، پھر بعد میں حضرت یوسف علیہ السلام کے بھائی کی بوری کو دیکھا تاکہ شک نہ ہو۔ کذالک کدنا یوسف، اللہ فرماتے ہیں ہم نے اس طرح یوسف کو یہ باتیں سکھائیں۔ یوسف علیہ السلام بادشاہ کے قانون کے مطابق وہ اپنے بھائی کو نہیں رکھ سکتے تھے، لیکن یہ ان حضرت یعقوب علیہ السلام کے جو علاقے کا قانون تھا اس قانون کے لحاظ سے آپ نے ان کو رکھا۔ وہ کیا قانون تھا کہ اگر چور پکڑا جائے تو چور پھر جس کی چیز اس نے چوری ہے تو وہ اس کو اپنے پاس رکھ سکتا ہے، اس سے خدمت لے سکتا ہے، جو مرضی کرے۔ تو قالوا ان یسرق فقد سرق اخ له من قبل، بھائیوں نے کہا بھی یہ چور ہے نا بنیامین، اس نے چوری کی ہے، اس کے بھائی نے بھی چوری کی تھی پہلے۔ تو پیچھے سے یوسف علیہ السلام بھی آئے، فاسر یوسف نفسی، یوسف علیہ السلام نے اپنے دل میں اس بات کو چھپا لیا کہ مجھے چور کہہ رہے ہیں، ولم یبدی لهم ظاہر، ٹھیک ہے، قال انتم شر مکان، ان کا تم دل میں کہا کہ تم جو ہے نا بہت بری بات کر رہے ہو، ہاں، واللہ عالم بما تصفون، جو اللہ عالم، اللہ بہتر جانتا جو تم کر رہے ہو۔ اصل میں ہوا یہ تھا کہ بچپن میں حضرت یوسف علیہ السلام کی ایک بہن تھی، تو انہوں نے اپنے بھائی یوسف علیہ السلام سے یعقوب علیہ السلام کی بہن تھی، تو انہوں نے عرض کی بھائی یعقوب علیہ السلام سے کہ ایک بیٹا نا میرے پاس دے، جس طرح بندہ لے کے جاتا ہے کہ ایک بیٹا آپ کی ماشاءاللہ 12 بیٹے ہیں، ایک بیٹا آپ کا میرے پاس رہے۔ تو بہن نے پسند کیا یوسف علیہ السلام کو، تو یوسف علیہ السلام کو مہینہ یعنی 6 مہینے کوئی سال اپنے پاس رکھا۔ اس کے بعد حضرت یعقوب علیہ السلام نے کہا کہ بیٹا میرا واپس لے آؤ، تو اس کی چاہت پوری نہیں ہوئی تھی، حضرت یعقوب علیہ السلام کی بہن کی چاہت پوری نہیں ہوئی تھی، ان کا یہ چاہت تھی کہ یوسف اور میرے پاس رہے۔ اس نے پھر ایک ہیلا بنایا، ہیلا اس نے یہ کیا کہ ایک جو ہے نا وہ چادر تھی جو نبیوں کی آ رہی تھی، ٹھیک ہے نا، وہ چادر اس کے پاس تھی، اس نے پھر اندر سے کپڑوں کے نیچے سے یوسف علیہ السلام کی باندھ دی۔ یوسف علیہ السلام کو والد صاحب لے کے آئے تو اس نے شام کو جو ہے نا وہ شور مچانا شروع کر دیا کہ بھائی چادر پتہ نہیں کون لے گیا ہے، بڑی یعنی کہ وہ چادر جو ہے نا وہ اس حساب سے بہت بڑی قیمتی ہے کہ وہ نبیوں کا اثاثہ ہے، تو اس لیے اس کی بڑی نسبت ہے، تو وہ کوئی چور لے گیا ہے۔ ڈھونڈتے رہے بالآخر جی تو یوسف علیہ السلام کو پکڑ کے دیکھا، انہوں نے نیچے باندھا ہوا ہے، تو باندھا تو ان کی پھپھو نے تھا، لیکن انہوں نے یہ ترکیب بنائی تھی پھپھو نے، تو انہوں نے کہا جی یوسف چور ہے، اس لیے پھپھو نے کہا میرا چور ہے، اب میرے پاس رہے گا اور 2-3 سال۔ تو اس انداز سے پھر بھائیوں نے کہا کہ اس نے چوری کی ہے، تو وہ بات بھائیوں نے کی کہ بنیامین کے بھائی نے بھی پہلے، یہ اس کا بھائی ہے جو اس نے پہلے چوری کی تھی، حالانکہ یوسف علیہ السلام چھوٹے تھے، تو آپ خاموش رہے، دل میں اس بات کو برداشت کیا۔ اچھا، بھائیوں نے کہا کہ اے عزیز مصر، یہ ہمارے والد صاحب بوڑھے ہیں، تو لہٰذا بنیامین کو چھوڑیں، کسی اور کو اس کی جگہ رکھیں، آپ بڑے محسن ہیں لہٰذا یہ کام کریں۔ یوسف علیہ السلام نے کہا اللہ کی پناہ مانگتا ہوں میں، جو چور ہے اسی کو ہم رکھیں گے، کسی اور کو کیوں رکھیں؟ جب وہ بھائی مایوس ہو گئے تو الگ جا کے انہوں نے پھر مشورہ کیا، کریں کیا؟ کال کبیروں، بڑے نے کہا بھائی میں تو نہیں جاؤں گا، میں اپنے والد صاحب کا سامنا نہیں کر سکتا، میں تو ان سے عہد لے کے آئے ہیں سارا کچھ، لہٰذا میں یہی رہوں گا۔ ہاں یہ والد صاحب کو حکم دے تو الگ بات ہے، میں نہیں جاتا۔ ارجعوا الی ابیکم، جاؤ تم والد صاحب کے پاس جاؤ، اور انہوں نے کہو ان کو بتاؤ کہ بھائی آپ کے بیٹے نے چوری کی ہے اور ہم اس پر گواہ ہیں، ہم نے دیکھا ہے، ہم نے جو دیکھا ہے وہی ہم بیان کریں گے۔ اور واسأل قریۃ التی کنا فیہا، آپ اس گاؤں والوں سے پوچھیں جو ہمارے ساتھ ہے، والعیر التی اقبلنا فیہا، اور اس قافلے سے پوچھیں جس میں ہم تھے کہ بھائی کس طرح بنیامین نے چوری کی ہے، بادشاہ کا پیالہ اٹھایا ہے، تو ہم تو سچے ہیں۔ قال بل سولت لکم انفسکم امرا، یہ بات ہوئی تو پھر یہ قافلہ چلا گیا، جا کے یعقوب علیہ السلام کو انہوں نے بتایا کہ بنیامین نے چوری کی اور وہ پکڑا گیا ہے۔
حضرت یعقوب علیہ السلام نے کہا کہ تم نے اپنے دل میں جو بنا لی ہے بات، ٹھیک ہے، فصبر جمیل، بس صبر ہی بہتر ہے، ان قریب اللہ یہ سارے لے آئے گا، یا یوسف بھی لے آئے گا تو بنیامین بھی لے آئے گا اللہ نے چاہا تو۔ وتولی عنہم، اور وہاں سے پھر اٹھ کے چلے گئے یعقوب علیہ السلام۔ وقال یا اسف علی یوسف، ہائے یوسف پر افسوس، وابیضت عیناہ من الحزن، میری ان کی آنکھیں تو غم کی وجہ سے کیا ہو گئی ہیں، سفید ہو گئی ہیں۔ قالوا تاللہ تفتأ تذکر یوسف، انہوں نے کہا اللہ کی قسم تو ہر وقت یوسف کا ذکر کرتے رہتے ہو، ہاں، یہاں تک کہ تم اپنے آپ کو ہلاک کر لو گے، ابو جی کیا کر رہے ہو؟ تو یعقوب علیہ السلام نے کہا انما اشکو بثی وحزنی الی اللہ، میری گزارشیں اللہ کے ساتھ ہیں، دکھ میرا اللہ ہی سنے گا، اللہ ہی جانتا ہے، ٹھیک ہے، تم نہیں جانتے۔ اے میرے بیٹو جاؤ دوبارہ پھر ڈھونڈ کے لے آؤ یوسف کو، اس کے بھائی کو ڈھونڈ کے لے آؤ۔ یوسف نہیں بھول رہا یعقوب علیہ السلام کو، بچپن میں وہ الگ ہوا ہے یوسف، لیکن ابھی بھی بڑھاپے میں بھی، حالانکہ ادھر یوسف علیہ السلام کوئی 30-35 سال کے ہو گئے ہیں، تو یعقوب علیہ السلام کو یوسف نہیں بھول رہا، انہیں ابھی امید ہے کہ وہ یوسف زندہ ہے۔ تو ان کا جی یوسف کو ڈھونڈ کے لاؤ، بھائی کو ان کو ڈھونڈ لاؤ۔ وَلَا تَيْأَسُوا مِن رَوْحِ اللَّهِ، اللہ کی رحمت سے نا امید نہ ہو، جاؤ ڈھونڈ کے لے آؤ، اللہ کی رحمت سے تو کافر نا امید ہوتے ہیں۔ پھر وہ آگے بھائی، فَلَمَّا دَخَلُوا عَلَيْهِ، تو جب وہ حضرت یوسف علیہ السلام کے پاس آئے، ظاہر ہے ایک دو دن کی تو بات نہیں، اس میں تو پھر ہفتے لگ جاتے ہیں، لیکن قرآن نے پھر ملا دیا نا، بیچ والی بات خود ہی سمجھو۔ یوسف علیہ السلام کے والد یعقوب علیہ السلام نے کہا کہ جاؤ ڈھونڈ کے آؤ یوسف کو، پھر وہ نکلے، پھر جو ہے اونٹوں پر پیدل سفر کرتے پہنچے یوسف علیہ السلام کے پاس۔ قالوا یا ایھا العزیز، اے عزیز مصر، مسنا واہلنا الضر، ہمیں اور ہمارے اہل خانوں کو بڑی تکلیف پہنچی ہے، بہرحال ہمیں دانے دے دیں، اناج دے دیں، ہمارے پاس جمع پونجی بہت تھوڑی ہے، فاوفی لنا الکیل، تو بہرحال ہمیں پورا پورا ناپ کے دیں، اور ہم پر صدقہ بھی کر دیں حضور، ان اللہ یجزی المتصدقین، اللہ صدقہ کرنے والوں کو بدلہ دیتا ہے، گڑ گڑائے دعائیں کی مہربانی فرمائیں حضور۔ تو حضرت یوسف علیہ السلام نے جب ان کو دیکھا کہ بالکل ہی اپنی ڈھال ہو گئے ہیں، قال هل علمتم ما فعلتم بیوسف واخی، تمہیں پتا ہے کہ تم نے یوسف اور اس کے بھائی کے ساتھ کیا کیا تھا؟ اذ انتم جاہلون، جب تم بے خبر تھے۔ قالوا انک لانت یوسف، انہوں نے پہچانا، انہوں نے کہا جی آپ یوسف ہیں؟ بھائیوں نے کہا قال انا یوسف وهذا اخی، ہاں میں یوسف ہوں اور یہ میرا بھائی ہے، قد من اللہ علینا، اللہ نے ہم پر احسان کیا، انہ من یتقی ویصبر، بے شک جو پرہیزگاری اختیار کریں، صبر کریں، اللہ ان کے اجر کو ضائع نہیں کرتا۔ قالوا تاللہ لقد آثرک اللہ علینا، اللہ ان کا جی اللہ کی قسم اللہ نے آپ کو عزت دی ہم پر، وان کنا لخاطئین، ہم خطا کار ہیں۔ قال لا تثریب علیکم اليوم، یوسف علیہ السلام نے کہا آج تم سے کوئی زیادتی نہیں کی جائے گی، حالانکہ بادشاہ ہیں، پکڑ کے جیل میں ڈال سکتے ہیں، یہ میرے بھائی جنہوں نے مجھے کنویں میں ڈالا تھا مارنا چاہ رہے تھے، نہیں، فرمائے جاؤ جاؤ کوئی نہیں، یغفر اللہ لکم، اللہ تمہاری بخشش فرمائے، وہو ارحم الراحمین، وہ بڑا ارحم الراحمین ہے، تو لہٰذا تم جاؤ۔ ہاں اذهبوا بقمیصی، یہ میرا کرتا لے کے جاؤ۔ پھر انہوں نے بتایا کہ والد صاحب بوڑھے ہو گئے ہیں، ٹھیک ہے، تو نابینا ہو گئے ہیں، نظر نہیں آتا ان کو، آپ کے غم میں رو رو کے انہوں نے حال بحال کر دیا ہے۔ تو یوسف علیہ السلام نے کہا یہ میرا کرتا لے جاؤ، حاضا فالقوہ علی وجہ ابی، میرے والد صاحب کے چہرے پر اس کو ڈالنا، یات بصیرہ، ان کی نگاہ بالکل بھلی ہو جائے گی، وَأَتُونِي بِأَهْلِكُمْ أَجْمَعِينَ، اور پھر میرے سارے گھر والوں کو لے آؤ، میرے والد صاحب کو، میری والدہ کو، جتنے بھی ہیں نا وہ سب کو لے آؤ۔ وَلَمَّا فَصَلَتِ الْعِيرُ، جب یہ قافلہ نکلا مصر سے، قال ابوہم، تو حضرت یعقوب علیہ السلام نے کہا انی لأجد ریح یوسف، میں یوسف کی خوشبو پا رہا ہوں، کرتا لے کے آ رہا تھا، وہ جو کرتا پہنایا تھا نا آخری موقع پر، پھر ان کو جب ڈالا تھا کنویں میں، وہ کرتا تھا، وہ نبی والا کرتا تھا، وہ حضرت یوسف علیہ السلام نے سنبھال کے رکھا تھا۔ لولا ان تفندون، اگر تم یہ نہ کہو کہ یہ بابا جی کو کیا ہو گیا ہے، بوڑھے ہو گئے ہیں، بیکی بیکی باتیں کرتے ہیں، اگر تم یہ نہ کہو نا تو مجھے خوشبو آ رہی ہے یوسف کی۔ قالوا تاللہ انک لفی ضلالک القدیم، تو بیٹوں نے کہا وہاں جو موجود تھے اللہ کی قسم آپ پرانی محبت میں فرفتہ ہیں۔
फलम्मा अनजा अल बशीर, जब खुशखबरी देने वाला आया, अलकाहु अला वजही, तो वो कुर्ते को हजरत याकूब अलैहिस्सलाम के चेहरे पर जब डाला, ऐसे मस किया, फरतद बसीरा, उनकी निगाह बिल्कुल ठीक हो गई। अब ये कुर्ता है ना, अब कुर्ता ने शिफा दिया क्योंकि इसमें बरकत थी। अल्लाह के नबियों के कुर्तों में भी बरकत होती है। नबी अलैहिस्सलाम का जो कुर्ता था तो उसमें बरकत होती थी। कोई बीमार आता था तो उम्महातुल मोमिन उस कुर्ते को पानी में डाल देती। कोई लेके आता था ना कि हमारे बंदे बीमार हैं, ये पानी, उस पानी में कुर्ता डाल लेती, कुर्ते का हिस्सा भिगो देती, तो जाओ मरीज को पिलाओ। मरीज को पिलाते थे, ठीक हो जाता था। मुस्लिम हदीस है। तो शिफा देने वाला तो अल्लाह है, लेकिन अल्लाह ने फिर नबियों की निस्बतों की बरकतें रखी है। तो जब निगाह लौटी तो याकूब अलैहिस्सलाम ने कहा, काल अलम लकुम, क्या मैंने तुम्हें नहीं कहा था कि इन्नी आलम मा ला तालमून, मैं जानता हूं तुम नहीं जानते। कालू या अबाना, तो हजरत याकूब अलैहिस्सलाम से उनके बेटे कहने लगे, इस्तगफिर दुनूबना इन्ना कुन्ना खातीन, तो आप हमारे लिए बख्शिश की दुआ करें, हमने खता की है। हजरत याकूब अलैहिस्सलाम ने कहा, ठीक है, मैं अन करीब आपके लिए दुआ करूंगा, अल्लाह बख्शने वाला मेहरबान है। तो ये चले, रास्ते में उन्होंने दुआ भी की याकूब अलैहिस्सलाम ने। उधर से हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम इंतजार में थे, याकूब अलैहिस्सलाम की शहर से बाहर आए तो उन्होंने अपने वालिद साहब को देखा, उनको अपनी सवारी पे बिठाया। फलम्मा दखलू अला यूसुफ आवा इलैहि अबवाह, यूसुफ अलैहिस्सलाम के बाद जब उनके वालिदैन आए, वक़ालू दुखुलू मिस्र इंशाअल्लाह आमीन, उनका जी मिस्र में दाखिल हो जाइए। वरफ़ा अबवाह अल अर्श, तो हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम ने अपने वालिदैन को तख्त पे बिठाया। वखर्रू लहू सुजदा, तो सारे भाई उनके लिए सजदा करने लगे। वक़ाल या अबती, फरमाया ए मेरे अब्बू जी, हादा तावील रुया मिन क़ब्ल, ये है वो ख्वाब की ताबीर जो मैंने देखा था कि वो सितारे मुझे सजदा करेंगे। अल्लाह ने मुझे ये हक सच करके दिखाया ख्वाब, और अल्लाह ने मुझे वक़द अहसन भी, अल्लाह ने मेरे साथ अच्छा किया और मुझे जेल से निकाला। हाँ? और शैतान ने हमारे और भाइयों के दरमियान जो नफरत डाली थी, अल्लाह ने उसको ख़त्म की। अल्लाह बड़ा करीम है, अल्लाह बड़ा रहीम है। रब कदा इतने मिनल मुल्क, ए मेरे रब तूने मुझे बादशाह दी। व अल्लमतनी मिन तावील हदीस, तूने मुझे ख्वाबों की ताबीर दी। फातिर समावात वल अर्द, तो ज़मीन और आसमान को पैदा करने वाला है। अंत वली फिद दुनिया वल आखिरा, तू ही दोस्त है दुनिया आखिरत में। तवफ़नी मुस्लिमा, मुझे हालत इस्लाम मुसलमानों में, यानी हालत इस्लाम में मुझे वफ़ात देना। वल्हिक़नी बिस्सालिहीन, और नेक लोगों में मुझे शामिल कर देना। ये हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम ने अल्लाह तबारक व तआला से दुआ की। तो अल्लाह ने फरमाया, ज़ालिक मिन अंबाइल गैब नूही इलैक, मेरे बाबू ये गैब की बात है जो हम आपकी तरफ वही करते हैं। सारा वाक़या बता दिया, हर चीज बता दी। वमा कुन्त लदैहिम, आप उस वक्त मौजूद नहीं थे। इद अजमउ अमरहुम वहुम यमकुरून, जब वो फैसला कर रहे थे याकूब अलैहिस्सलाम के भाई और खुफिया तदबीर कर रहे थे, तो आप तो नहीं थे, लेकिन हमने आपको सारा इल्म बता दिया। वमा अक्सरुन्नास, लेकिन अक्सर लोग, वलो हरस्त बिमुमिनीन, आप हिर्स भी करें वो ईमान लाने वाले नहीं है। वमा तसअलुहुम अलैहि मिन अजरिन, आप उनसे इस तबलीग पर कोई उजरत तो नहीं मांग रहे। इन हुआ इल्ला ज़िक्रुल लिल आलमीन, ये तो जहान वालों के लिए नसीहत है। ये 11 रुकू सिर्फ खास इसी वाक़े से मुतालिक हैं। सूरह यूसुफ। वक़य्यिम मिन आयतिन फ़िस समावाति वल अर्द, बहुत सारे ऐसे निशान लोग वहां से गुजरते हैं और उनसे बेखबर होते हैं। जब लोग मक्के से या मदीने से सफर करते थे, रास्ते में वो सारी बस्तियां आती थीं, कौम लूत, कौम नूह, कौम समूद की, तो उससे इबरत क्यों नहीं हासिल करते। ये अल्लाह फरमा रहा है, वमा युमिनु अक्सरुहुम बिल्लाहि इल्ला हुम मुशरिकून, अक्सर लोग क्या है, मुशरिक है। अफआमिनु अन तातिहिम, क्या बेखौफ है कि उन पर अचानक अजाब आए, तो वो सोए हुए हों। तो यानी अल्लाह ने फरमाया कि इन्हें सोचना चाहिए। कुल हादिही सबीली अदू इलल्लाह, ये सीधा रास्ता है जिस तरफ मैं बुलाता हूँ। अला बसीरतिन व अना व मन इत्तबानी, और मैं इसी पर अला बसीरत, यानी कि मैं पूरी तहकीक के साथ इसी पर हूँ और मेरे पैरोकार भी है। व सुब्हानल्लाहि व मा अना मिनल मुशरिकीन, अल्लाह की पाकियाँ, और मैं मुशरिकों में से नहीं हूँ। वमा अरसलना मिन क़ब्लिक इल्ला रिजालन नूही इलैहिम मिन अहलिल क़ुरा, तो हमने आपसे पहले जिसको भी रसूल बना के भेजा है वो आदमी ही थे। अल्लाह ये फरमाता है, यानी जितने भी रसूल हैं वो आदमी हैं।
फीमेल कोई रसूल नहीं बनी। तो क्या उन्होंने जमीन पे सैर नहीं की? देखते नहीं कि जो इनकार करने वाले हैं उनका अंजाम क्या हुआ है। हत्ता इदस्तयसर रसूल, जब रसूल उनसे मायूस हो गए और उन्होंने गुमान किया कि उन्होंने नबियों को झुटलाया है, तो हमने नबियों को निजात दी और फिर मुजरिमों को हमने पकड़ लिया। लक़द कान फी क़ससिहिम इबरतुल लिउलिल अलबाब, इन बातों में, इन किस्सों में अकल वालों के लिए इबरत है। सोचें कि जो नबियों का मुखालिफ होगा वो कामयाब नहीं होगा। ठीक है, तो ये कोई घड़ी हुई बात नहीं है, बल्कि ये तस्दीक शुदा बातें हैं। और इसकी आयतें जो हर में क्या है तफसील है, और ये कुरान हिदायत रहमत है मोमिनों के जो यकीन रखते हैं। तो आखिर रुकू में अल्लाह ने फिर इस पूरा खुलासा जिक्र फरमाया कि तुमने नबियों की इताअत करनी है और अल्लाह और रसूल की फरमाबरदारी करनी है। तो ये आपकी मुकम्मल हो गई सूरह यूसुफ। सूरह राद, राद गरज को कहते हैं, चमक को। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अलिफ लाम मीम रा, तिल्का आयातुल किताब, ये किताब की आयतें हैं। वल्लदी उनज़िला इलैका मिर रब्बिकल हक, जो आपकी तरफ, आपके रब की तरफ से हक के साथ नाजिल हुआ है, लेकिन अक्सर लोग नहीं जानते। अल्लाह वो है जिसने ज़मीन आसमान को बगैर सुतून के बुलंद किया, आप देखते हैं किस तरह है। फिर अल्लाह ने अर्श की तरफ इस्तिवा फरमाया। उसने सूरज को, चांद को मुसखर किया, उनकी एक मुकर्रर मियाद है। तमाम कामों की अल्लाह ने तदबीर फरमाई। वही रब है जिसने ज़मीन को फैलाया, इसमें फिर पहाड़ और नदियां रखी और हर तरह के फल रखे, उसमें जोड़े रखे। ये भी अकल वालों के लिए, तफक्कर के लिए चीज़ें हैं। और ज़मीन के कुछ हिस्से मिले जुले हैं, जिसमें बागात हैं, अंगूर के हैं, खेतियां हैं, खजूर के दरख्त हैं। इस तरह पानी अल्लाह ने वाफर मकदार में उनको दिया है। वह इन ताजब, तो अगर आपको ताजुब है तो फिर आप उनकी बात पर ताजुब करें जो कहते हैं कि क्या हम मिट्टी होने के बाद फिर हम दोबारा उठाए जाएंगे। ये लोग अपने रब की इनकारी हैं। और ये उनके गलों में क्या होगा क़यामत के दिन, तोक होंगे, और ये जहन्नम ही है, उसमें हमेशा वो रहेंगे। वो तो जल्दी करते हैं बुराई की, जिस तरह नेकी से पहले, यानी कहते हैं कब अजाब आएगा, तो भाई तुम पहले माफी मांगो अल्लाह से। वक़द खलत मिन क़ब्लिहिमुल मसलात, पहले नबियों के किस्से बयान नहीं हो चुके, मिसालें नहीं बयान हो चुकी कि जो अल्लाह की वली नबियों के मुखालफत करते हैं तो उन पर अजाब किस तरह आता है। तो इस तरह ना करें ये लोग। अल्लाह यालुम मा तहमिलु कुल्लु उन्सा, अल्लाह जानता है हर उस फीमेल को जो अपने पेट में उठाती है। पेट बढ़ता है घटता है, अल्लाह ताला जानता है। चाहे जानवर फीमेल हो या इंसानों में फीमेल हो, अल्लाह ताला उनके पेट में जो कुछ है वो हर चीज को जानता है। वो आलिमुल गैब व शहादत है, वो जो मौजूद है उसको भी देखता है, जानता है, जो गायब उसको भी जानता है। उसके लिए बराबर है आप छुप कर बात करें, ज़ाहरी तौर पर बात करें, रात को जो बात करें, अल्लाह तबारक व तआला हर चीज की हिफाजत फरमाता है। हुवल्लज़ युरीकुमुल बर्क, वो तुम्हें ये दिखाता है, चमक दिखाता है, इसमें खौफ भी होती, फिर तमा भी होती कि बारिशें होंगी। हाँ, गरजदार आवाज आ रही है तो आप जो है भारी भारी बादल भी देखते हैं। फिर वो जो है गर्ज तस्बीह करती है अल्लाह की हमद के, फरिश्ते भी अल्लाह के खौफ से अल्लाह की तस्बीह करते हैं। इसी तरह अल्लाह तबारक व तआला हवाएं जो है भेजता है। तो ये अल्लाह तबारक व तआला की कुदरत है। कुल हल यस्तविल आमा वल बसीर, जो देखने वाले हैं और अंधे बराबर हो सकते हैं? नहीं। क्या नूर और अंधेरा बराबर हो सकते हैं? नहीं। इसी तरह मुशरिक जिन्होंने खुदा के लिए बनाए, साथ में शरीक बनाए, और क्या उन्होंने कोई, जिस तरह खुदा ने दुनिया बनाई, उन्होंने कुछ बनाई इन बुतों ने? नहीं। कुलिल्लाहु खालिकु कुल्लि शै, तुम कहो कि अल्लाह ही हर चीज का खालिक है और वही वाहिद क़हार है। अनज़ल मिनस समाए माअन, उसने आसमान से पानी उतारा, फिर नहरें बहनी शुरू हो गई। तो उसमें फिर अब्दुल हकीम साहब माइक म्यूट कर लें। अब्दुल हकीम साहब माइक म्यूट कर लें। अभी तक दोस्तों को पता नहीं चला कि माइक कैसे म्यूट होता है। कल परसों ही अब्दुल हकीम साहब की ये शिकायत आई थी। ऊपर एक माइक लगा होगा, उसको आप क्लिक करेंगे तो माइक म्यूट हो जाएगा। कोई भाई बताए इनको, आप देख कर लिया ना आपने?
تو جیسے کلاس میں داخل ہو مائک میوٹ کر لیں آپ. اللہ اکبر کبیرہ. تو یہ اس چیز کو ذہن میں رکھیں، جب سے کلاس میں شامل ہوں تو مائک میوٹ کر لیں. ہاں. افمن یعلم انما، تو یہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے پھر اس جھاگ کی ذکر فرمایا کہ جب آپ سونار سونے کو تپاتا ہے اس میں سے جھاگ نکلتی ہے، تو جھاگ کیا ہو جاتی ہے؟ ختم ہو جاتی ہے. اسی طرح جب سیلاب آتا ہے پانی کے اوپر جھاگ ہوتی ہے تو جھاگ کیا ہو جاتی ہے؟ ختم ہو جاتی ہے. اصل کیا ہوتا ہے؟ پانی ہوتا ہے. تو اس لیے اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان چیزوں کو مثال بیان کر دیا ہے کہ اصل ایمان ہے. باقی دنیا میں چیزیں زندگی اس طرح گزر جائے گی. الذین استجابوا لربہم الحسنی، جو اللہ کی بات کو مانتے ان کے لیے بڑے مقامات ہیں. جو نہیں مانتے، جو اللہ کی باتوں کو نہیں مانتے، ایمان نہیں لاتے، اگر وہ ان کے لو ان لہم ما فی الارض جميعا، جو کچھ بھی زمین میں سارا کچھ اگر وہ فدیہ بھی دیں گے تو انہیں بخشا نہیں جائے گا. ان کے لیے بہت برا ٹھکانہ ہے اور جہنم ہے. یعنی جو ایمان نہیں لائے گا نا، قیامت کے دن اگر وہ زمین بھر سونا بھی دینا چاہے تو اللہ قبول نہیں فرمائے گا. تو ایمان کی بڑی طاقت ہے. افمن یعلم انما انزل الیک من ربک الحق کمن ہوا، مجھے بتائیں جو جانتا ہے کہ اس کی طرف حق نازل ہوا ہے، تو کیا وہ اندھے کی طرح ہو سکتا ہے؟ نہیں. جو حق کو پہچانتا ہے وہ اندھے کی طرح نہیں ہو سکتا. الذین یوفون بعہد اللہ، جو اللہ کے عہد کو پورا کرتے ہیں اور نہیں توڑتے، جو اللہ نے ملانے کا حکم دیا اس کو ملاتے ہیں، اللہ سے ڈرتے ہیں اور برے حساب سے ڈرتے ہیں، اور جو اللہ کی رضا کے لیے صبر کرتے ہیں، نمازیں پڑھتے ہیں، اللہ کی راہ میں خرچ کرتے ہیں، اعلانیہ خرچ کرتے ہیں، چھپ کے خرچ کرتے ہیں، اور برائی کے بعد فوراً نیکی کر لیتے ہیں، ان کے لیے آخرت ہے، بھلی آخرت ہے، اور باغات ہیں جنت میں، اور اس میں وہ رہیں گے. ان کی بیویاں ہوں گی اور ان کی اولاد ہوگی، اور فرشتے انہیں سلام کہیں گے، سلام علیکم بما صبر، تم پر سلامتی ہو کہ تم نے صبر کیا. تو یہ وہ ہیں جو اللہ کے عہد کو پورا کرتے ہیں. اللہ نے جو فرمایا والدین کا ادب احترام کرنا ہے، اور غریبوں پر خرچ کرنا ہے، نیکی کرنی ہے. اور جو اللہ کے عہد کو توڑتے ہیں، ٹھیک ہے، جو اللہ نے ملانے کا حکم دیا اس کو نہیں ملاتے، زمین میں فساد کرتے ہیں، لڑائیاں کرتے ہیں، ان پر اللہ کی لعنت، ان کا ٹھکانہ بہت برا ہے. اللہ جس پر چاہے رزق کو وسیع کر دے، جس چاہے تنگ کر دے، لیکن یہ دنیا کے رزق پر بڑے خوش ہوتے ہیں، آخرت میں ان کے لیے کوئی حصہ نہیں ہے. وَيَقُولُ الَّذِينَ كَفَرُوا لَوْلَا أُنزِلَ عَلَيْهِ آيَةٌ مِّن رَّبِّهِ، کافر کہتے ہیں نبیوں سے کہ ان پر کیوں کوئی نشانی نازل نہیں ہوتی. تم فرماؤ اللہ جسے چاہے ہدایت دے، جسے چاہے گمراہ کرے. الَّذِينَ آمَنُوا، ایمان والے وہ ہیں جو وَتَطْمَئِنُّ قُلُوبُهُمْ، تو ان کے دل مطمئن ہوتے ہیں بذکر اللہ، اللہ کے ذکر کے ساتھ. جو آیت ہم سنتے ہیں نا، الا بذکر اللہ تطمئن القلوب، یہ وہ آیت ہے، 28 نمبر آیت ہے. سن لو کہ اللہ کے ذکر کے ساتھ ہی دلوں کو چین ملتا ہے. تو اللہ اللہ کرنا، سبحان اللہ پڑھنا، قرآن پاک پڑھنا، نماز پڑھنا، درود پاک پڑھنا، استغفار پڑھنا، یہ سارے اللہ کا ذکر ہے. الذین، وہ لوگ جو آمن ایمان والے ہیں، اچھے عمل کرتے ہیں، ان کے لیے بہت خوشخبری ہے. اسی طرح ہم نے بھیجا آپ کو ایک قوم کی طرف، قد خلت من قبل امم، جس میں پہلے بھی قومیں گزری ہیں، تاکہ آپ انہیں جو وہی ہے وہ آپ پر پڑھ کے ان کو سنائیں. وَلَوْ أَنَّ قُرْآنًا سُيِّرَتْ بِهِ الْجِبَالُ، اور اگر ایسا قرآن ہوتا جس سے پہاڑ چل پڑتے اور زمین پھٹ پڑتی، مردے ان سے جو ہے وہ باتیں کرتے ہیں، تو تب بھی یہ نہ مانتے. افلم یئس الذین آمنوا، تو کیا ایمان والے جو ہے وہ نا امید ہو گئے ہیں کہ اگر اللہ چاہتا تو ساری جہاں کو اللہ ہدایت دیتا، لیکن ان کافروں نے اختلاف کیا، اور اللہ تبارک و تعالیٰ نے جو رسولوں سے وعدہ کیا وہ پکا ہوتا ہے، اس میں کوئی اختلاف نہیں ہوتا. وَلَقَدِ اسْتُهْزِئَ بِرُسُلٍ مِّن قَبْلِكَ، اللہ نے اپنے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو پھر اس بارے میں بات بتائی کہ آپ سے جو مذاق کرتے ہیں تو آپ پریشان نہ ہو. انہوں نے پہلے بھی نبیوں سے مذاق کیا، پھر وہ مذاق ان کو گھیر گیا. جس چیز کا مذاق کرتے تھے، عذاب کا مذاق کرتے تھے، اس عذاب نے ان کو گھیرے میں لے لیا، ہلاک ہو گئے. یہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے لہم. عبد الحکیم صاحب کیوں تنگ کر رہے ہیں؟ آپ میوٹ کر لینا. اب مائک میوٹ ہو گیا، پہلے کیوں نہیں ہو رہا تھا؟ لہم عذاب فی الحیات الدنیا والعذاب الآخرۃ اشق، تو ان کے لیے دنیا میں بھی عذاب ہے اور آخرت میں بھی ہے، اور ان کے بچنے کا کوئی راہ نہیں ہے. مثل جنت التی، مثال جنت کی،
جن کا وعد المتقون، جو پرہیزگاروں کے لیے اللہ نے وعدہ کیا ہے، اس کے نیچے نہریں بہ رہی ہیں، اس میں ہمیشہ کھائیں گے، ہمیشہ کے اس میں سائے ہوں گے، آسانی ہوں گی۔ یہ پرہیزگاروں کے لیے آخرت کا انجام ہے، اور جو کافر ہیں ان کے لیے یہ جہنم ہے۔ والذین آتیناہم الکتاب، جن کو ہم نے کتاب دی، یفرحون، وہ خوش ہوتے ہیں، بما انزل الیک، جو آپ کی طرف نازل ہوا ہے۔ یعنی یہودی کچھ ایسے بھی ہیں جو قرآن کے آنے پر خوش ہوتے ہیں، پھر وہ مسلمان بھی ہو گئے بہت سارے یہودی۔ ومن الاحزاب من ينکر بعدہ، ٹھیک ہے جی، اور کچھ ایسے ہیں جو آپ پر نازل ہوتا ہے تو اس سے ان کو تکلیف ہوتی ہے۔ قل انما امرت ان اعبد اللہ، تم یہ کہو کہ مجھے حکم یہ ہوا کہ میں اللہ کی بات کروں، اللہ کے ساتھ کسی کو شریک نہ ٹھہراؤں۔ وکذالک انزلنا حکما عربی، ہم نے اس کو عربی زبان میں اتارا ہے۔ وَلَئِنِ اتَّبَعْتَ أَهْوَاءَهُمْ، اگر آپ نے پیروی کی ان کی خواہشات کی علم آنے کے بعد، تو آپ کو اللہ کے علاوہ کوئی بچانے والا نہیں ہے۔ اللہ وَلَقَدْ أَرْسَلْنَا رُسُلًا مِّن قَبْلِكَ، آپ سے پہلے بھی ہم نے رسول بھیجے ہیں۔ وَجَعَلْنَا لَهُمْ أَزْوَاجًا وَذُرِّيَّةً، ان کے لیے ہم نے بیویاں بھی بنائی ہیں، اولاد بھی ہے۔ یہ کہتے ہیں نا کہ تم نبی ہو، انسان آئے ہو، کھاتے پیتی ہو، تو اللہ نے فرمایا پہلے نبی بھی آئے، وہ بھی کھاتے پیتے تھے، ان کی بھی نسلیں تھیں۔ وما کان لرسول ان یأتی بآیۃ، رسول کے لیے نہیں ہوتا کہ کوئی نشانی لے آئے، معجزہ، اللہ کی اذن سے جو بھی آئے گا، معجزہ ہے، کرامت اللہ کی اذن سے ہوگا۔ لکل اجل کتاب، ہر ایک کے لیے ایک کتاب کی مدت ہے۔ یمحو اللہ ما یشاء، اللہ جسے چاہے مٹاتا ہے، جسے چاہے ثابت رکھتا ہے۔ وَإِمَّا نُرِيَنَّكَ بَعْضَ الَّذِي نَعِدُهُمْ، ہم نے آپ کے ساتھ جو وعدے کیے بعض تو آپ کو زندگی میں دکھائیں گے، بعض ہم آپ کو وفات کریں گے، اس کے بعد بھی ان کو وعدے دکھائیں گے، یعنی کافروں کے لیے، کہ دنیا میں بھی ذلت کے جو وعدے، جیسے جنگ بدر ہوئی تو اللہ نے دکھا دیا کہ آپ کے ہوتے ہوئے ہم نے ان کو کیسا مزہ چکھایا، اور آپ جانے کے بعد بھی جو جنگیں ہوئی ہیں، قادسیہ کی جنگ ہوئی ہے، جنگ یمامہ ہوئی ہے، تو آپ علیہ السلام کے جانے کے بعد بھی کفار کے ساتھ مسلمانوں نے کس طرح کا بہت بڑا کارنامہ انجام دیا۔ وَقَدْ مَكَرَ الَّذِينَ مِن قَبْلِهِمْ، تو انہوں نے پہلے نبیوں کے ساتھ بھی اس طرح خفیہ تدبیریں کی، مکر کی ہیں۔ فَلِلَّهِ الْمَكْرُ جَمِيعًا، ساری تدبیریں اللہ کے لیے ہیں۔ یعلم، جانتا ہے، ما تکسب کل نفس، ہر جان جو بھی کمائے گی، کام کرے گی، اللہ جانتا ہے۔ اور عنقریب کافر بھی جان جائیں گے کہ آخرت میں ان کے لیے کیا ہے۔ وَيَقُولُ الَّذِينَ كَفَرُوا لَسْتَ مُرْسَلًا، رسولوں کو کافروں نے کہا کہ آپ رسول ہی نہیں ہیں۔ قُلْ كَفَىٰ بِاللَّهِ شَهِيدًا بَيْنِي وَبَيْنَكُمْ، تم فرما دیجئے کہ ہمارے درمیان اور تمہارے درمیان خدا گواہ ہے۔ وَمَنْ عِندَهُ عِلْمُ الْكِتَابِ، جو ان کے پاس کتاب ہے۔ اگلی سورت سورہ ابراہیم، الف لام را، کتاب انزلناہ الیک، ہم نے کتاب کو نازل کیا آپ کی طرف، لتخرج الناس من الظلمات الی النور، تاکہ آپ لوگوں کو اندھیرے سے نور کی طرف لے آئیں، باذن ربہم، اپنے رب کی اذن کے ساتھ، الی صراط العزیز الحمید، سیدھے راستے کی طرف جس میں تعریف ہے۔ اللہ وہ ہے جس کے لیے زمین و آسمان ہے، کافروں کے لیے بربادی ہے، عذاب شدید ہے۔ یہ وہ کافر ہیں جو دنیا سے محبت کرتے ہیں، آخرت کو چھوڑ کے اللہ کے راستے سے روکتے ہیں، اور ٹیڑھا پن، فساد کی ان کے درمیان کوشش کرتے ہیں، اور یہ گمراہی میں ہیں۔ وما ارسلنا من رسول الا بلسان قومی، جس بھی رسول کو ہم نے بھیجا ہے اس قوم کی زبان دے کے بھیجا ہے، لیے بئی علم، تاکہ انہیں واضح کر کے بتائے۔ یعنی جو رسول جس قوم میں آئے ہیں نا، تو اس قوم میں فصیح بلیغ زبان بولتا تھا، ان کو بتاتا تھا، تبلیغ کرتا تھا۔ تو اللہ جسے چاہے ہدایت دے، اللہ جسے چاہے گمراہ کرے، وہ غالب حکمت والا ہے۔ وَلَقَدْ أَرْسَلْنَا مُوسَىٰ بِآيَاتِنَا، ہم نے موسیٰ کو نشانیاں دے کے بھیجا کہ آپ اپنی قوم کو ظلم سے نور کی طرف لے آئیں، اور انہیں اللہ کے دن یاد کرائیں۔ اور موسیٰ علیہ السلام نے اپنی قوم سے کہا کہ اللہ کی نعمت یاد کرو، جب تم کو اللہ نے فرعون سے نجات دی، وہ تمہیں تکلیفیں دیتا تھا، تمہارے بچوں کو ذبح کرتا تھا، تمہاری عورتوں کو زندہ رکھتا تھا، اس میں تمہارے لیے بہت بڑی آزمائش تھی، تو اللہ کی جو نعمت ہے ان کو یاد کرو۔ وَإِذْ تَأَذَّنَ رَبُّكُمْ، تمہارا رب یہ بتاتا ہے کہ لَئِن شَكَرْتُمْ لَأَزِيدَنَّكُمْ، کہ لَئِن شَكَرْتُمْ، اگر تم شکر ادا کرو اللہ تمہیں اور دے گا، وَإِن كَفَرْتُمْ إِنَّ عَذَابِي لَشَدِيدٌ، اگر تم نے انکار کیا، ناشکری کی، تو میرا عذاب سخت ہے۔ تو یہاں اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتا ہے کہ جب تمہیں کوئی نعمت ملے تو تم اللہ کا شکر ادا کرو، ناشکری نہ کرو۔ تو جب
लइन शकरतुम लअज़ीदन्नकुम, जब तुम शुक्र अदा करोगे अल्लाह तुम्हें और अता फरमाएगा। तो मूसा अलैहिस्सलाम ने कहा कि तुम इन तकफुरु अंतुम व मन फिल अर्ज़ जमीआ, अगर तुम सारे काफिर हो जाओ और सारी दुनिया काफिर हो जाए, फ इन्नल्लाह लगनियुन हमीद, अल्लाह को इसकी कोई परवाह नहीं है। जिसने ईमान इख्तियार करना है अपने लिए इख्तियार करना है, अल्लाह को इसकी कोई परवाह नहीं है। क्या तुम्हारे पास कौम नूह, कौम आद, कौम समूद की खबरें नहीं आई? ठीक है, तो उनके साथ क्या हुआ, उन्होंने इनकार किया तो उन पर किस तरह का अजाब आया। तो ये मूसा अलैहिस्सलाम ने अपनी कौम को बताया। कालत रसूलुम अफिल्लाह शक्कुन, रसूल ने कहा क्या तुम अल्लाह के बारे में शक करते हो जो जिसने जमीन आसमान को पैदा किया? वो तुम्हें बुलाता है कि तुम्हारी बख्शिश हो, तुम्हारे गुनाह माफ करे, तुम्हें एक मुद्दत तक तुम्हें टाइम देता कि तुम नेकियां करो, और तुम कहते हो कि तुम नबियों को इल्ला बशरुम मिसलुना, कि तुम हमारी तरह इंसान हो। तुरीदून, तुम चाहते हो, अन तसुद्दूना, तुम रोको हमको उसमें से। यानी तुम नबियों को ये कहते हो कि भाई तुम नबी इसलिए आए हो, एक तो तुम हमारे जैसे हो, दूसरा तुम हमें रोकते हो उससे जो हमारे बाप दादा करते थे, बुतों की पूजा करते थे, तो तुम हमें रोकते हो। फातूना बिसुल्तान मुबीन, आप कोई वाज़ेह निशानी ले आए, ये काफिर कहते थे नबियों से। कालत लहुम रुसुलुहुम, तो उन्हें रसूल कहते थे हाँ हम इंसान हैं, लेकिन अल्लाह ने हम पर एहसान किया है। अल्लाह अपने बंदों में से जिसे चाहे एहसान करे। बहुत बड़ी ये नेमत है कि अल्लाह किसी को नबी बनाए। नबी बनना बहुत बड़ी फजीलत है। तो ये अल्लाह का हम पर एहसान है, हमारे लिए नहीं है कि हम तुम्हें मौजज़ात दिखाते रहें। हाँ, ये अल्लाह की तरफ से होगा। और तवक्कल भी मोमिनों को अल्लाह पर करनी चाहिए, अपनी तरफ से मौजज़ात नहीं दिखाते, अल्लाह उन्हें देता है। वमा लना अल्ला नतवक्कल अलल्लाह, तो ये हमारे लिए नहीं कि हम अल्लाह पर क्यों ना तवक्कल करें। अल्लाह ने हमें हिदायत दी, सीधे रास्ते पर चला दिया। वलनस्बिरन्ना अला मा आज़ैतुमूना, हमें जरूर सब्र करना चाहिए अगर ये तकलीफ देते हैं। और वअलल्लाहि फलयतवक्कलिल मुतवक्किलून, तो तवक्कल करने वालों को अल्लाह ही पर भरोसा करना चाहिए। वक़ाल लल्लज़ीना कफ़रू लिरुसुलिहिम, तो काफिरों ने रसूलों से कहा लनुखरिजुन्नकुम मिन अर्दिना, हम तुम्हें जरूर जमीन से निकालेंगे, या तो तुम हमारी इस मिल्लत में वापस आ जाओ। फ़अूहा इलैहिम रब्बुहुम, तो उनके रब ने उनसे उनकी तरवाही की कि लनहलिकन्न ज़ालिमीन, के जरूर हम जालिमों को हलाक करेंगे। जो आपको धमकियां देते हैं ना कि आप हमारे दीन में वापस आ जाएं, नहीं तो हम तुम्हें यहाँ से निकालेंगे, मेरे प्यारे नबियों तुम परेशान न होना, हमने इनको हलाक कर देना है। वलनुस्किनन्नकुमुल अर्द मिन बाद, और हम तुम्हें इनके लिए मस्कन बनाएंगे जमीन में इनके बाद। ज़ालिक लिमन खाफ मकामी व खाफ वईद, उसके लिए जो हमारे सामने खड़े होने से डरता है और हमारे वादे से। वस्तफ्तहु, तो नबियों ने फतह मांगा। वखाब फतह याबू, वखाब कुल जबानीद, और नुकसान दे और खसारा पाने वाले वो सरकश हो गए। जिनके पीछे जहन्नम है उन्हें पानी पिलाया जाएगा, तो पानी पिएंगे तो गले में अटक जाएगा, इतना सख्त होगा। न वो मर सकेंगे न वो जिंदा रह सकेंगे, मौत मांगेंगे लेकिन मौत नहीं आएंगी, उनके लिए सख्त अजाब है। मसलुल्लज़ीना कफरू बिरब्बिहिम, मिसाल उन लोगों काफिरों की जिन्होंने अपने रब का इनकार किया। आमाल, उनके अमाल नेके ऐसे हैं, करमात, जैसे कि राख, इश्तदत बिही रीह, राख को हवा तेज आंधी में हवा उड़ा के ले जाती है, तो इसी तरह ला यक़दिरून मिम्मा कसबू वला शै, जो अल्लाह को नहीं मानते उन्हें नेकियां कुछ नहीं मिलेंगी आखिरत में, वो गुमराह हैं। दुनिया में उनको कुछ ना कुछ मिलेगा, आखिरत में कुछ नहीं। अलम तर अन्नल्लाह खलक़ समावाति वल अर्द, क्या आपने न देखा कि अल्लाह ने जमीन और आसमान को हक के साथ बनाया। अल्लाह चाहे तो एक और मखलूक ले आए, अल्लाह के लिए कोई मुश्किल नहीं है। तो अल्लाह तबारक व तआला ने हर तरह से इन लोगों को इस बात बताई कि अल्लाह की इताअत करनी है और नबियों की इताअत करनी है। वक़ाल शैतान, और शैतान ने कहा लम्मा क़ुदिल अम्र, जब फैसला हो चुका, अजाब आ जाता है, शैतान कहता है इन्नल्लाह वअदकुम वअदल हक़, अल्लाह ने जो वादा किया वो सच किया, और जो मैंने वादा किया वो झूठा है, मैं उसका मुखालफत करता हूँ, मेरे लिए कोई दलील नहीं है, बस मैंने तुम्हें दावत दी, तुमने मान लिया, अब मुझ पर मलामत न करो, अल्लाह का अजाब तुम पर आ गया, खुद अपने ऊपर मलामत करो। तो ये शैतान वहां से फिर क्या हो जाएगा, भाग जाएगा। वउदखिलल्लज़ीना आमनु वअमिलुस सालिहात, जो नेक होंगे वो जन्नतों में अल्लाह उन्हें दाखिल करेगा, जहाँ बागात हैं, नहरें बह रही हैं, उन्हें सलाम कहा जाएगा। अलम तरा कैफ़ दरबल्लाहु मसलन कलिमतन
आपने नहीं देखा कि अल्लाह ने एक मिसाल बयान की है अच्छे कलमे की और बुरे कलमे की। अच्छी बात उसकी जड़ जो है वो नीचे तक है, उसकी जो है शाख आसमानों तक है, वो हर तरह का फल देती है अल्लाह के इज़्न से। और जो बुरी बात है उसकी जड़ कोई नहीं है, बस जमीन के ऊपर है, उसके कोई करार नहीं है। युसब्बितुल्लाहुल्लज़ीना आमनू, अल्लाह मोमिनों को साबित कदम रखेगा, बिल्कौल साबित, सही कौल के साथ दुनिया में और आखिरत में। वो कौन सा? ला इलाहा इल्लल्लाह। कब्र में सवाल होंगे तो मोमिन भी साबित कदम होगा। जब कहा जाएगा रब, रब कौन है? वो कहेगा रब्बी अल्लाह, मेरा रब अल्लाह है। ये मुस्लिम में भी ये जो हदीस है कब्र के सवालात में से ये अल्लाह के नबी ने ये आयत पढ़ के बताई है। अलम तरा, क्या आपने ना देखा उन लोगों को जिन्होंने नेमतों को बदला कुफर की हालत में और अपनी कौम को जहन्नम में डाला। अल्लाह ने उन्हें बहुत बड़ी नेमतें दी, लेकिन उन्होंने अपनी कौम को जहन्नम में डाला, और जहन्नम बहुत बड़ा बुरा ठिकाना है। और उन्होंने अल्लाह के लिए शरीक बना दिए, उन्होंने अपनी कौम को गुमराह कर दिया। काल तमत्ताऊत, फरमाया तुम खाओ, कुल तुम इससे फायदा उठाओ, फ़इन्न मसीरकुम इलन नार, तुम्हारा ठिकाना जहन्नम है। कुल लिइबादी, ये मेरे महबूब अपने मेरे बंदों से कहें कि वो ईमान ले आएं, नमाज कायम करें, अल्लाह की राह में खर्च करें जो हमने तुम्हें दिया है, एलानिया या छुप कर, ठीक है, इससे पहले कि वो दिन आए जिसमें कोई खरीदो फरोख्त नहीं है, कोई भाईचारा नहीं है, कोई दोस्ती नहीं है। जो अमल करके जाओगे वहां तुम्हें मिलेंगे। अल्लाहुल्लज़ी खलक़ अस्समावात, अल्लाह वो जिसमें आसमान और जमीन को पैदा किया, आसमान से पानी उतारा, फिर उससे फल निकलते हैं, वो रिज़्क बनता है तुम्हारे लिए। उसने कश्तियों को चलाया समंदर में अपने हुक्म से, वो मुसख्खर करता है नहरों को, और उसने मुसख्खर किया सूरज और चांद को पैदर पे, वो रात को मुसख्खर करता है, दिन को मुसख्खर करता है। उसने तुम्हें हर नेमत दी है। व इन तउद्दू नेमतल्लाह, अगर तुम अल्लाह की नेमतों को गिनना चाहो ला तुहसुहा, नहीं गिन सकते। इन्नल इंसान लज़लूमुन कफ़्फ़ार, बेशक वो इंसान जालिम है जो नाशुक्रा है। तो यहाँ अल्लाह तबारक व तआला ने फरमाया कि तुम अल्लाह की नेमतों को पहचानो, अल्लाह की नेमत जो तुम्हें दी है तुम उसको पहचानो। इतनी नेमतें हैं कि तुम गिन नहीं सकते। इंसान के अपने वजूद में कई ऐसी नेमतें हैं बंदा गिन नहीं सकता। अब ये अगला जो रुकू उसमें हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की ज़ात से मुतालिक है, उनके ख़ानदान से मुतालिक है। और इद क़ाल इब्राहीम, इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने कहा रब्बि जअल, रब हाज़ा बलद आमिना, ये अमन वाला शहर। जब उनको हुक्म हुआ तो फ़लस्तीन से आके आप मक्का मुकर्रमा आए, वहाँ हजरत हाजरा को और हजरत इस्माइल को छोड़ के जा रहे थे। तो उस वक्त हजरत, ये अल्लाह की तरफ से हुक्म था, तो उस वक्त आपने फरमाया ये अल्लाह इसको अमन वाला बना और मुझे और मेरे औलाद को शैतान की बंदगी से बचा। रब इन्नहुन्न अदलल्न कसीरम मिनन नास, ए मेरे रब इन शैतानों ने, बुतों ने बहुत सारे लोगों को गुमराह किया। बस जिसने मेरी पैरवी की वो तो मेरा है, और जिसने मेरी नाफरमानी की तू मालिक है, बख्शने वाला है, रहीम है। ए अल्लाह, मैं अपनी औलाद को इस गैर ऐसी वादी में जो ज़राअत की बगैर है उसमें छोड़ के जा रहा हूँ। ये बैतुल मुहर्रम, आपके मोहतरम इस घर के करीब। ए मेरे रब लियो की मुसला, ताकि कायम करे नमाज को। फजल अफिदतम मिन नास, लोगों के दिलों को उनकी तरफ फेर दे और उन्हें हर तरह का रिज़्क अता फरमा। रब्बना इन्नक तालम, ये अल्लाह मेरे रब तू जानता है जो मेरे दिल में है। अन्नक तालम मा नुख्फी व मा नुअलिन, जो मैं छुपाता हूँ जो मैं जाहिर करता हूँ, और तेरे ऊपर कोई चीज़ मख्फी नहीं ज़मीन आसमान में। तो अल्लाह तबारक व तआला से दुआएं की इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने, अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी वहब ली अलल किबरी इस्माइल व इसहाक, कि अल्लाह की तारीफ जिसने अता फरमाया मुझे बुढ़ापे में इस्माइल और इसहाक। बेशक मेरे रब तू सुनने वाला है दुआओं को। रब जालनी मुकीमस सलाती व मिन दुर्रियती, बना दे मुझे नमाज पढ़ने वाला और मेरी औलाद को। रब्बना व तक़ब्बल दुआ, ए मेरे रब तू हमारी दुआ को कबूल फरमा। रब्बना ग़फ़िरली, मेरी बख्श फरमा, वाली वालिदैया, मेरे वालिद की, वलिल मुमिनीन, और मोमिनों को यौम यक़ूमुल हिसाब। तो हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने फिर ये दुआ करके वहाँ मक्के से फिर निकले। फिर वो आपको पता है कि वो हजरत हाजरा जैसे फ्री पानी की कमी की वजह से वो उस पहाड़ी पे जाते हैं, उस पहाड़ी पे जाते हैं, उस पहाड़ी पे जाते हैं। तो इस वजह से फिर हाजियों को वो तवाफ करना पड़ता है सफ़ा मरवा का। तो बड़ी आजमाइश से गुजरी। फिर फरिश्ता आया, उसने पर मारा, पानी निकला, फिर आपने जमजम कहा, पानी रुक गया।
تو پھر اس پانی کو دیکھتے ہوئے جرہم قبیلہ وہاں سے گزر رہا تھا، وہ آیا وہاں، پھر وہ رک گیا، چلتے چلتے پھر مکہ شہر بن گیا، تو یہ ایک آماج گاہ بن گیا۔ اللہ نے پھر ہر طرح کا ان کو پھل اور رزق عطا فرمایا۔ بعد میں پھر حضرت ابراہیم علیہ السلام آتے رہے، لیکن ابتدائی طور پر کوئی انسان نہیں تھا، حضرت ہاجرہ اور چھوٹا بچہ حضرت اسماعیل تھے۔ وَلَا تَحْسَبَنَّ اللَّهَ غَافِلٌ عَمَّا يَعْمَلُ الظَّالِمُونَ، غافل اللہ کو مت سمجھنا، جو تم کام کرتے ہو اللہ ان کو دیکھ رہا ہے۔ انما یؤخرہم، اللہ تو انہیں مؤخر کر رہا ہے، لیومن، اس دن کے لیے، تشخص فی الابصار، جہاں آنکھیں جو ہے نا وہ ٹکی کی ٹکی رہ جائیں گی، مہطعین مکنی رؤوسہم، جب لوگ جا رہے ہوں گے تو سر اوپر کر کے جا رہے ہوں گے، کوئی آدمی کسی کی طرف توجہ ہی نہیں کرے گا، دل ہوا ہو رہے ہوں گے، اتنا سخت دن ہوگا۔ کون سا؟ قیامت کا دن۔ تو لوگوں کو آپ ڈرائیں، وانذر الناس یوم یاتیہم العذاب، اس عذاب سے ڈرائیں جس دن آئے گا۔ فیقول الذین ظلموا، ظالم کہیں گے ربنا اخرنا، ہمیں مہلت دے قریب مدت تک، تاکہ ہم تیری دعوت کو قبول کریں، رسولوں کی پیروی کریں۔ تو اللہ فرماتا ہے اب تم اس طرح کہہ رہے ہو، پہلے بڑے قسمیں کھاتے تھے کہ ہم یہاں سے نکلیں گے نہیں، ہمیں زوال نہیں آئے گا۔ وَسَكَنْتُمْ، تم رہتے تھے ان لوگوں کے گھروں میں جو ظالم تھے، خود تمہیں پتہ ہے کہ ہم نے ان کے ساتھ کیا کیا، یعنی ظالموں کے ساتھ جو ہم نے کیا، جن پر عذاب آیا ان کے گھروں میں تم رہتے تھے۔ ساری مثالیں تمہارے سامنے تھی، لیکن تم اس وقت توبہ نہیں کرے۔ وَقَدْ مَكَرُوا مَكْرًا، انہوں نے فریب کیا، وَعِنْدَ اللَّهِ مَكْرُهُمْ، تو اللہ کے پاس ساری خفیہ تدبیریں ہیں۔ وَإِنْ كَانَ مَكْرُهُمْ لِتَزُولَ مِنْهُ الْجِبَالُ، اگرچہ ان کے اتنے خطرناک مکر تھے کہ پہاڑ بھی ہل جائیں۔ فَلَا تَحْسَبَنَّ اللَّهَ مُخْلِفَ وَعْدِهِ رُسُلَهُ، آپ اللہ کو یہ گمان مت کریں کہ اللہ نے جو رسولوں سے وعدے کی ہیں اس کی اللہ مخالفت کرے گا، نہیں۔ اللہ نے جو کہا کہ اگر یہ نہیں مانیں گے تو عذاب دوں گا، تو پھر عذاب آئے گا، رسولوں کے ساتھ جو وعدے وہ پورے ہوں گے۔ ان اللہ عزیز ذو انتقام، اللہ غالب حکمت والا ہے اور انتقام لینے والا ہے۔ یوم تبدل الارض غیر الارض، وہ دن جس میں ایک زمین کو دوسری زمین سے بدلا جائے گا، والسماوات، اور آسمان، وبرزوا، ظاہر ہو جائیں گے، واحد القہار کے لیے، قیامت کے دن زمین تانبے کی ہو جائے گی، مٹی والی ہے زمین تانبے کی ہو جائے گی، آسمان سورج بالکل قریب ہوگا۔ وَتَرَى الْمُجْرِمِينَ، آپ دیکھیں گے مجرموں کو یومئذ مُقَرَّنِینَ فِی الْأَصْفَادِ، بندے ہوں گے، جکڑے ہوں گے کڑیوں میں، سرابیلہم من قطران، تو انہیں لباس پہنا جائے گا گندھک کا، چمٹا ہوا، وَتَغْشَى وُجُوهَهُمُ النَّارُ، اور ان کے چہروں پر آگ ہوگی، ایسا ہی جل رہے ہوں گے۔ آپ دیکھیں گے ان مجرموں کا حال کیا ہوگا۔ لِيَجْزِيَ اللَّهُ كُلَّ نَفْسٍ مَا كَسَبَتْ، تاکہ اللہ ہر نفس کو اس کے عمل کا بدلہ دے۔ ان اللہ سریع الحساب، اللہ جلد حساب لینے والا ہے۔ ھذا بلاغ للناس، یہ باتیں لوگوں کے لیے ہیں، وَلْيُنذَرُوا بِهِ، تاکہ یہ ڈریں اس سے کہ اللہ واحد قہار ہے، اس کے ظلم سے ڈریں، کسی کے ساتھ ظلم نہ کریں۔ انما هو الہ واحد، وہ ایک ہی خدا ہے۔ وَلْيَذَّكَّرُ الْأَلْبَابُ، تاکہ عقل والے اس سے نصیحت حاصل کریں کہ ایک ہی خدا کو ماننا ہے، کفر نہیں کرنا، شرک نہیں کرنا۔ تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا کہ آخرت میں یہ بڑی سخت دن ہوگا۔ اس سخت دن سے نبی علیہ السلام نے فرمایا کہ صرف 7 آدمی ایسے ہوں گے جو اللہ کے سائے کے نیچے ہوں گے، جس دن کوئی سایہ نہیں ہوگا۔ اس میں سے پہلا عادل حکمران، جو عدل کرنے والا بادشاہ ہے، اور ایک وہ جس نے اپنی جوانی عبادت میں گزاری ہو، جیسے جوان ہوا ہے تو نمازیں پڑھنے لگا، اللہ کا ذکر کرنے لگا۔ ایک وہ جو ایک ہاتھ سے دیتا ہے دوسرے ہاتھ کو پتہ نہیں چلتا، یعنی چھپ کے دیتا ہے۔ ایک وہ جس کا دل مسجد کے ساتھ لگا ہوا ہے، وہ بھی اس دن اللہ کے سائے کے نیچے ہوگا۔ ایک وہ شخص جس کو خوبصورت لڑکی مالدار اس کو اپنی طرف بلائے اور یہ کہے کہ نہیں میں اللہ سے ڈرتا ہوں۔ اس طرح کے 7 افراد جو اللہ کے سائے کے نیچے ہوں گے، باقیوں کے لیے بہت سخت ہوگی۔ اللہ ہمیں یہ سایہ عطا فرمائے، اللہ ہمیں دونوں جہاں میں خوشیاں نصیب فرمائے، اللہ ہمیں عمل کی توفیق نصیب فرمائے۔ صلی اللہ علیہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم۔